यीशु नासरी के नाम में आप सबकी एक दफ़ा फिर सलामती हो। खुदाम के शुक्रगुजार हैं आज के रोज़ के लिए, इन घड़ियों के लिए कि हम जमा हो सके, कि खुदा का कलाम सुन सकें, उसकी सताइश कर सकें, उसको पुकार सकें और वो हमें जवाब दे, हम पर रहम करके अपनी बातों को हम पर अयां करे। ये खुदा का फजल है। आज का जो टॉपिक है वो हमारे लिए भी, मेरे लिए भी ज़ाती तौर पर बड़ी देर से जो है वो एक राज ही रहा और अभी तक बहुत सारा काम इस पर करना बाकी है। लेकिन मैं समझता हूं कि ये एक इनिशियल इंफॉर्मेशन होगी जो इस राज को और रिच करने के लिए हम सब की मदद कर सकती है। आज हम जो सीखेंगे उसको हम बार बार या तो डिस्कस करेंगे या फिर उसके ऊपर रिसर्च करेंगे ताकि हम ठीक मशवरत तक पहुंच सके। निकालिए मेरे साथ यशायाह नबी का सहीफा, उसका 7वां बाब और उसकी 14वीं आयत। यशायाह नबी का सहीफा, उसका 7वां बाब और उसकी 14वीं आयत। हमारा आज का जो सब्जेक्ट है या जो मजमून है वो ये है कि यीशु नाम क्यों, इमैनुअल क्यों नहीं। चर्च, कलीसियाएं आज भी इस बात का जो है हम में से बतेरे, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूं, हम में से बतेरे आज भी इस बात का जवाब ढूंढ रहे हैं कि यीशु मसीह के लिए जो प्रोफेसी हुई थी वो इमैनुअल नाम की हुई थी, लेकिन उसका नाम जब उसकी पैदाइश के वक्त रखा गया या खतना के वक्त उसका नाम रखा गया तो उसे यीशु क्यों कहा गया। इस पर आज हम जो है वो बात करेंगे। देखिए कि आज खुदावंद हमसे किस तरह से और कलाम के हवाले से किस तरह से बात करता है। कलाम मुकद्दस के इस हवाला में से 7वां बाब यशायाह नबी का सहीफा, आइज़िया चैप्टर 7 वर्स नंबर 14। लेकिन खुदावंद आप तुमको एक निशान बख्शेगा, देखो एक कंवारी हामला होगी और बेटा पैदा होगा और वो उसका नाम इमैनुएल रखेगी। ये उस कंवारी की बाबत लिखा गया है कि वो उसका नाम इमैनुएल रखेगी। वो दही और शहद खाएगा जब तक कि वो नेकी और बदी के रद्दो कबूल के काबिल ना हो। आगे ये चैप्टर चलता जाता है और इसके अंदर जो है बहुत सारी और जो है ऐसे चीजें लिखी हैं जिनका मतलब वो नहीं है जैसा उनको लिखा गया है। हम अक्सर बात करते हैं कि नबूवत की किताबों में जब कोई बात लिखी जाती है उसको लिटरेरी मीनिंग्स देकर जो है उसे समझने की कोशिश ना करें कि चूंकि दही और शहद लिखा है तो यीशु मसीह ने कहां लिखा है कि उसने दही और सिर्फ शहद ही खाया हो। यह नबूवत की किताब है। इसमें जो लिखा जाता है उसका मतलब वैसा नहीं लिया जाता जैसा हम पढ़ते हैं या जैसा हमें पढ़ने को मिलता है या समझाने को कई दफा मिल जाता है। नबूवत की किताबें जो हैं उसमें शायद ही किसी शख्स को जमानों पहले उसका नाम दिया गया हो और जमानों के बाद उसका वही नाम हो। नबूवत की किताबों में जब भी हम पढ़ते हैं, नबूवत की किताबें जो हैं वो इलामात का इस्तेमाल करती हैं, साइंस एंड सिंबल्स, कलर्स, डिजिट्स, डायरेक्शंस, डायमेंशंस, ये जो चीजें हैं इनका इस्तेमाल किया जाता है। आदात जो है किसी शख्स के कैरेक्टर को बयान करना हो तो उसकी आदत की बाबत लिखा जाता है, उसका तर्ज जिंदगी लिखा जाएगा पर उसका नाम नहीं लिखा जाएगा। खास चीजें जो हैं उसके कैरेक्टर के बाबत लिखी जाएंगी लेकिन उस शख्स का नाम नहीं लिखा जाएगा। तशबीहात का इस्तेमाल किया जाता है। नबूवत की जबान किसी शख्स की सफात, आदात को बयान तो करती है लेकिन उसका नाम नहीं बताती। जमानों का जिक्र तो करती है लेकिन उसका नाम जो है वो नहीं बताती। और ये मैं उन बातों की बुनियाद पर कह रहा हूं जो आज मैं कोट करने वाला हूं। हो सकता है किसी का नाम बताया भी गया हो और उसे जमानों के बाद वही नाम दिया भी गया हो। अभी हम पिछले दिनों में हम नबूवत की किताब पर स्टडी कर रहे थे तो वहां पर हमने एक ही बादशाही की बाबत 3 मुख्तलिफ जो है वो तशबीहात को
अलामात को, चीजों का जो है वो बयान पढ़ा, सुना और देखा भी। और वो क्या है? दानियल नबी के सहीफे में एक बादशाही है, 4 बादशाहियों में से नबूकदनेस्सर ने सोने की मूरत देखी, उसमें 4 बादशाहियों का जिक्र आया। जब नबूकदनेस्सर ने वो जो है वो ख्वाब देखा तो उसमें उसका जिक्र जो है वो लिखा है कि वो पीतल की मानिंद है, उसका पेट और उसकी जो रानें हैं वो पीतल की तरह की हैं। ये पहली अलामत है जो यह धात का इस्तेमाल किया गया है। सेकंड टाइम 7th चैप्टर में, दूसरे बाब में उसको पीतल से, 7वें बाब में उसका जिक्र जो है वो तेंदुए से यानी लेपर्ड से या चीते के साथ है। अब चीते की खुसूसियात, ये बातें जो है वो बात की किसी वक्त में हम कर सकेंगे। 7th चैप्टर में उसी किंगडम को तेंदुए या चीते के साथ जो है वो तशबीह दी गई है। और जब 8वां बाब पढ़ते हैं तो वहां पर वो बकरा है, सींगों वाला, जिसे हम यूनानी बकरा भी कहते हैं। ये तीनों जो मुख्तलिफ अलामात हैं या तशबीहात हैं, ये एक ही किंगडम के बारे में है। नबूवत की किताब है। इसको अगर सादा जुबान में देखें तो हम कहेंगे ये क्या बात हुई, खुदा कंफ्यूज कर रहा है, कभी वो पीतल कहता है, कभी वो चीता कहता है और फिर बकरा भी कहता है। इनमें क्या ममासलत क्या है? क्यों ऐसा किया जा रहा है? खुदा हमें कंफ्यूज क्यों कर रहा है? याद रखिए, कंफ्यूज हम खुद हो जाते हैं। हम नबूवत की किताबों के पैटर्न को पढ़ने से गुरेज करते हैं, ज्यादा वक्त नहीं दे पाते, इसलिए हम ठीक मशवरत तक नहीं पहुंच पाते। बेटा पैदा होगा और वो उसका नाम इमैनुएल रखेगी। जिनेवा बाइबल ट्रांसलेशन एडिशन 1587, उसमें वाज़ेह तौर पर लिखा है कि शी विल कॉल हिम इमैनुएल। जब हम इमैनुएल का जिक्र पढ़ते हैं, चूंकि ये नबूवत की किताब है और बाकी जितनी भी ट्रांसलेशंस हैं उसमें शी का वर्ड इस्तेमाल नहीं किया गया, शेल का वर्ड इस्तेमाल किया गया, और यूं जो है वो जो सेंटेंस है वो जारी रहता है। लेकिन उन सब की जो सेंस है, जो पुरानी से पुरानी बिशप्स जो तर्जुमा है उससे भी पुराना, उसमें भी जो है वो यही अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। याद रखिए, ये नाम जो है ऐसे ही नामों की तरह है जो बाइबल मुकद्दस में पुराने अहदनामे में लोगों ने खुदा को दिए। और नाम जो हैं वो खुदा के बर्ताव, उसके सलूक, उसकी मौजूदगी, उसके कामों के सबब से हमारे बुजुर्गों ने उन्हें नाम दिए हैं। उन नामों में से बैतेल एक नाम है। ये याकूब ने खुदा को नाम दिया। जब वो रात के पहरों में एक पत्थर पर सर रख के सो गया तो उसने एक ख्वाब देखा, एक सीढ़ी देखी। फिर उसने सीढ़ी पर से फरिश्तेगान को ऊपर और नीचे आते जाते देखा। सुबह हुई तो कहने लगा कि ये खुदा के आस्ताना के अलावा कुछ ना होगा। उसने उस पत्थर को लिया, खड़ा किया, उस पर तेल डाला, उसे मसा किया और कहने लगा कि ये जगह जो है वो बैतेल कहलवाएगी। क्यों? क्योंकि मैंने खुदावंद की प्रेजेंस यहां देखी है, महसूस की है। ये खुदा के रहने की जगह होगा या ये खुदा के रहने की जगह है। यहां खुदा से मेरी मुलाकात हुई है। हाजरा से जब फरिश्ता मिला, उसने उसे पानी का कुआं दिखाया तो उसने उसका नाम जो है वो ये रखा, अताएल रोई, यानी खुदावंद तू बसीर है, तू बहुत दूर तक देख सकता है, तो हद्दे निगाह से आगे देख सकता है। जहां तक इंसान के देखने की जो है वो हद खत्म होती है तो वहां से आगे भी देख सकता है। और इसका मतलब जो है वो ये है, मैंने अपने देखने वाले को जाते हुए देखा, बर्ताव के सबब से, मौजूदगी के सबब से, खुदा के कामों के सबब से, भलाई के सबब से, या फिर भलाई ना होने की वजह से भी लोग उसको एक नाम, जो कोई सभी नाम जो है वो देते रहे हैं। यहोवा यरी। जब इब्राहिम को बर्रा मुहैया किया गया तो उसने कहा कि खुदावंद के पहाड़ पर मुहैया किया जाएगा, यानी यहोवा यरी। लोगों ने, मुकद्दसों ने, हमारे बुजुर्गों ने, बाइबल मुकद्दस के जितने भी लोग हैं जिन्होंने उसे नाम दिया,
اس کی موجودگی، اس کی قدرت اور ان کے ساتھ حسن سلوک کے سبب سے انہوں نے اسے نام دیا۔ جب لوگوں نے شفا پائی یا شفا کی غرض سے اس کے حضور چلانے لگے تو خدا نے کہا میں تمہارا شافی خدا ہوں، اور لوگوں نے اس سے ہیلر گاڈ کے طور پر جو ہے وہ پکارنا شروع کر دیا۔ یہ کچھ ایگزامپلز ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ لوگوں نے کس طرح سے خدا کو نام دیے۔ نومی جو قحط کی صورت میں جو ہے وہ ملک چھوڑ کر غیر سرزمین پر جا بسی، جب سب کچھ گنوا بیٹھی واپس آئی تو لوگوں نے اسے نومی کہہ کر پکارا، تو اس نے کہا مجھے نومی نہ کہو بلکہ مجھے مارا کہو۔ کیوں؟ خدا میرے ساتھ سختی کے ساتھ پیش آیا ہے، میرے پاس کچھ نہیں بچا ہے، میں بڑی مایوس ہو کر واپس آئی ہوں۔ یاد رکھیے آج ہم نبوت کی کتاب کی باتوں کو پڑھ رہے ہیں۔ نبوت کی کتاب کی باتوں میں تو اور بھی اس کے نام جو ہیں وہ موجود ہیں، جیسے 11ویں باب میں لکھا ہے، اس کی 6 آیت میں کلام میں لکھا ہے، اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی، اور اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ اور یہ بات جو ہے غور سے سنیے اس بات کو، اس کو بلکہ مارک کر لیجئے، جتنے خادم ہیں جو چرچز میں کلام سناتے ہیں یا دوسروں کو تعلیم دیتے ہیں، اس بات پر غور کیجئے۔ یہ بھی نبوت کا وہ حصہ ہے، نبوت کی کتاب میں ہے، یہ نبوت ہے جو میں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں 11ویں باب کی 9ویں باب کی 6 آیت سے۔ وہاں پر لکھا ہے کہ اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ یہ سارے نام تو کبھی نہیں رکھے گئے اس کے، نہ اس کی پیدائش کے وقت نہ پیدائش کے بعد۔ یہ بھی تو نبوت کی کتاب ہے، نبوت کے وسیلہ سے کہا گیا کہ وہ سلامتی کا شہزادہ اس کا نام ہوگا، وہ عجیب اور مشیر ہوگا، ابدیت کا باپ ہوگا۔ لیکن یہ ساری باتیں جو ہیں یہ اس کی صفات کے سبب سے ہیں، اس کے کیریکٹرسٹکس کی سبب سے ہیں، اس کی خوبیوں کی وجہ سے اسے لوگوں نے یہ نام دیے ہیں کہ وہ کیسا عجیب خدا ہے۔ ہی از اے ونڈرفل لارڈ، ونڈرفل کاؤنسلر۔ جو مشورت وہ دے سکتا ہے وہ کسی دوسرے سے مل نہیں سکتی، وہ عجیب طرح سے کام کرتا ہے۔ یہ سارے کے سارے نام جن کا نبوت کی کتاب میں ذکر ہے وہ کبھی بھی مسیح کو اس کا برتھ نیم کے طور پر کبھی استعمال نہیں کیے گئے۔ ایمانویل کا جو لفظ ہے وہ بھی خدا کی موجودگی اس دور میں، اس جگہ پر مقدسہ مریم کے ساتھ ہر شخص نے اپنے طور پر، جس نے اسے جان لیا، جس نے اسے سمجھ لیا، اس نے اس بات کی گواہی دے دی کہ خدا ہمارے ساتھ ہے۔ آج میں اور آپ ہم کیا کر رہے ہیں؟ میں اور آپ آج جو ہے اس بات کو برملا طور پر اکثر اپنی جماعت میں، عبادت گاہوں میں ہم جو ہے وہ اکثر اس بات کا استعمال کرتے ہیں، خداوند کی حضوری یہاں پر موجود ہے، خدا ہمارے درمیان موجود ہے۔ ہم سادہ سادہ سی باتیں کرتے ہیں اور ہم ایمانویل کو جو ہے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا برتھ نیم ایمانویل کیوں نہیں رکھا گیا۔ یہ برتھ نیم نہیں رکھا جانا چاہیے تھا، نہ ہی برتھ نیم کے طور پر جو ہے اسے جو ہے وہ کہا گیا کہ اسے رکھا جائے گا۔ یہ کہ خدا ہمارے ساتھ، ہمارے درمیان اب بھی موجود ہے۔ اب she will call his name Emmanuel۔ کیسے؟ جب یوحنا نے گوسپل لکھی، اس نے 3 خط لکھے، تو ان ساری باتوں کا کریڈٹ صرف رسول کو نہیں جاتا ہے۔ مقدسہ مریم جسے وہ اس کے صلیب سے گھر لے گیا، صلیبی موت کے وقت سے گھر لے گیا، لکھا ہے، تو یہ بہت ساری باتیں جو ہیں یوحنا کو پہنچنے والے ذریعہ جو ہے وہ مقدسہ مریم بھی ہے۔ اس کا کریڈٹ جو ہے، لکھنے کا کریڈٹ رسول کو جاتا ہے، لیکن وہ انفارمیشن جو ہے وہ مقدسہ مریم سے بھی اسے پہنچی ہے کہ کس طرح سے وہ خدا کا کلمہ ایک کنواری تک پہنچا۔ جب وہ اس کے بطن میں تھا تو وہ تجسم کس طرح سے معجزات کی صورت میں اس گھر میں کام کرتا رہا،
اور وہ باتیں اپنے دل میں رکھتی اور سوچتی رہی، اور جب سمجھ آ گئی تو اس نے اس بات کا اظہار کیا کہ خدا کا کلمہ میرے ساتھ موجود ہے۔ وہ اگر اپنے رشتہ دار کو ملنے گئی تو اس نے بھی اس بات کا اقرار کیا کہ میرے خداوند کی ماں بنی اسرائیل، اور اگر ہم یہ کہیں کہ یہ جوڑا جنہوں نے اس کی پرورش کی، انہوں نے اس کا نام جو ہے ایمانویل رکھا نہیں، انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ ایمانویل یعنی خدا ہمارے ساتھ موجود ہے، خدا ہماری کلیسیاؤں میں موجود ہے، خدا ہمارے گھرانے میں موجود ہے، ہی از ایمانویل۔ اس بات کا اظہار کیا کہ خدا ہمارے درمیان موجود ہے۔ میں اور آپ جب کلام مقدس کو پڑھتے ہیں، یاد رکھیے یہ تھوڑی سی انفارمیشن جو ہے یہ بہت بڑے بھید کو جاننے کا سبب جو ہے وہ بن سکتی ہے، کہ جب ہم نبوت کی کتاب کو نبوت کی کتاب کے طور پر سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ سادہ زبان نہیں ہے۔ سادہ زبان یہ تھی کہ اس نے اس کی پیدائش کے وقت اس کا نام یسوع رکھا، یا فرشتہ نے سادہ زبان میں آ کر ان کو یہ سمجھایا کہ اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا۔ یہ لیٹسٹ ورژن ہے، وہ نبوتی ورژن ہے جو ہم نے سیکھا کہ اس کا نام وہ ایمانویل رکھیں گے، یہ اسے ایمانویل پکارا جائے گا۔ لیکن لیٹسٹ ورژن جب فرشتہ کی معرفت اس تک پہنچا سادہ زبان میں پریکٹیکل کرنے کے لیے، اسے کہا کہ اسے اپنے گھر لے آنے سے نہ ڈر، جو کچھ اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے، اور تو اس کا نام یسوع رکھنا۔ لوگوں نے خود اسے یہوہ کا نام دیا تھا، یعنی گاڈ از مائی سالویشن۔ یہوہ کا نام کیا ہے؟ یہوہ کا مطلب ہے گاڈ از مائی سالویشن، اور یسوع مسیح کا مطلب کیا ہے؟ جیسس از مائی ریڈیمر، وہ میرا نجات دہندہ ہے۔ آپ یشوع کہیں، آپ یوشوا کہیں، آپ یسوع کہیں، آپ جیسس کہیں، آپ حسوس کہیں، آپ حوزے کہیں، اس کا مطلب کیا ہے؟ جیسس از مائی ریڈیمر، مجھے میرے گناہوں سے نجات دینے کے لیے خداوند مجسم ہو گیا، اس کا کلمہ مجسم ہو گیا۔ گاڈ از مائی سالویشن، یاوے، اور یسوع کا مطلب وہ میرا نجات دہندہ ہے، مجسم ہو کر آیا ہے۔ خدا کو ہم کہتے ہیں وہ کامل ہے، ہم 7 کے عدد سے اس کا جو ہے وہ رابطہ ناتا جوڑتے ہیں، جبکہ یسوع مسیح کی بابت ہے یہ اٹرنل گاڈ ہے، ابدیت کا باپ ہے، یعنی اس کا عدد جو ہے وہ 888 ہے، 777 888، یعنی خدا کامل ہے۔ اور پھر جب ہم یسوع مسیح کو جو ہے وہ گریک نمبرز میں اس کو کیلکولیشن کرتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ یہ ابدیت کا بھی باپ ہے، یہ ازل سے ہے اور ابد تک رہے گا۔ اور اس کو جب ہم ترجمہ کرتے ہیں اس آیت کو کہ وہ اس کا نام ایمانویل رکھے گی، تو اس کا مطلب اب 2-3 اینگل سے اس کو سمجھا جا سکتا ہے۔ ایک یہ کہ مقدسہ مریم کی بابت کہ وہ کماری جو ہے وہ اسے جنم دینے کے بعد کہے گی کہ یہ خدا ہے، خدا میرے ساتھ رہا، ایمانویل، یا وہ اس کا نام ایمانویل رکھیں گے، اس کا مطلب وہ جوڑا، وہ خاندان کہے گا کہ خدا ہمارے درمیان، ہمارے ساتھ، ہمارے گھر میں رہا۔ اور تیسری جو انڈرسٹینڈنگ بنتی ہے وہ ایز اے چرچ، ایز اے بنی اسرائیل، وہ یہ کہیں گے کہ خدا ہمارے درمیان، اور اس کی نمائندگی جو ہے وہ رسول کے خطوں سے اور اس کی گوسپل سے ملتی ہے، جنہوں نے اسے سب سے پہلے سمجھا اور اس بات کا اظہار کیا۔ اور وہ کیسے؟ گوسپلز میں، گوسپل آف جان میں لکھا ہے چیپٹر نمبر 1، وہاں پر لکھا ہے اور کلام مجسم ہوا، کلمہ مجسم ہوا، خدا کا کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر، بھرپور ہو کر ہمارے درمیان رہا۔ ایمانویل، گاڈ ود اس، اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا۔
اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے اکلوتے کا جلال. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ایسی باتوں کو سمجھنے کی بجائے وہ آج بھی یہی سوال کریں گے, جی ایمانویل تے نانا پھر لبا سانو, مطلب آیت تو نانا ملی ہمیں کہ انہوں نے اسے ایمانویل کہا, پورے کے پورے نئے عہد نامے میں ہمیں کوئی ایمانویل نام تو نہیں نہ ملا یسوع کا. یہ تو ویسی ہی بات ہو گئی جو ہندوستان کے ایک بڑے بڑے سکولر جنہوں نے مسیحیوں کو تگنی کا ناچ نچانے کی کوشش کر رکھی ہے کہ جی مجھے ڈھونڈ کر دیں کہ یسوع مسیح نے کب کہا کہ میں خدا کا بیٹا ہوں. ابھی 3-4 ہفتے پہلے انٹرنیٹ سے کسی نے مجھ سے رابطہ کیا, ایسے ہی کمیونٹی سے ایک شخص تھا, اس نے کہا جی مجھے فلاں والا بھی مت دینا, فلاں والا بھی مت دینا, فلاں بھی مجھے مت کوٹ کر کے بتانا, مجھے یہ بتائیں کہ کہاں جیسس کرائسٹ نے کہا کہ میں خدا کا بیٹا ہوں. میں نے کہا یہ بڑی عجیب آپ نے بات کی ہے. اگر یسوع مسیح یہ کہیں کہ میں اور باپ ایک ہیں تو اس کا مطلب جو ہے وہ جو لفظ باپ ہے اس کا مطلب ماموں ہے, کہ میرا تعلق جو ہے وہ ماموں کے ساتھ ہے. اور جب خدا کہتا ہے کہ یہ میرا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں تو اس کا مطلب بھانجا ہے. مطلب یہ باپ کہہ رہا ہے یہ میرا بیٹا ہے, بیٹا کہہ رہا ہے کہ جو ہے وہ میں اور باپ ایک ہیں, میں باپ سے نکل کر آیا ہوں. تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ اس کا مطلب جو ہے وہ آپ کی دنیا میں آپ کی ڈکشنری جو ہے فادر کو ماموں کہتے ہیں. میں نے کہا کہ آپ الجھانے کی کوشش نہ کریں. ہم کتاب مقدس کو جس طرح سے سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں ہمیں جو ہے اس سے ڈائیورٹ کرنے کی کوشش نہ کی جائے. لفظوں کا جال بن کر سادہ لوگوں کے ایمان کو جو ہے وہ خراب نہ کیا جائے. اگر آپ کی ڈکشنری جو ہے ایسے الفاظ کا ترجمہ جو ہے وہ مختلف کرتی ہے تو پھر آپ اپنی ڈکشنری کو درست کیجئے. ہمیں سکھانے کی کوشش نہ کریں کہ باپ اور بیٹے کا رشتہ جو ہے وہ دنیا میں کیسے بنتا ہے اور کیسے ہوتا ہے. اور جب پکارا جاتا ہے تو اس کا مطلب جو ہے کوئی دوسرا رشتہ نہیں لیا جاتا, اس میں باپ اور بیٹے کا رشتہ ہی ہے. کلام مقدس میں بھی آج بھی مسیحی حلقوں میں کلیسیاؤں میں بے شمار آج بھی لوگ آپ کو ملیں گے غیر مطمئن, انسیٹسفائیڈ کہ جی ایمانویل تے نانا لبا فیسانو. اس نے کہا کہ کلام مجسم ہو کر ہمارے درمیان رہا, فضل اور سچائی سے معمور ہو کر. اور پھر جو ہے وہ پہلے ہی باب کی 5ویں آیت میں لکھا ہے نور تاریکی میں چمکتا ہے اور تاریکی نے اسے قبول نہ کیا. یعنی وہ نور جو بنائے عالم سے ہے, ابتدا سے ہے, وہ ہمارے درمیان آ کر رہا, اور ہم جو تاریکی کے فرزند کے بنے پڑے ہیں, ہم جو ابلیس کو سنتے ہیں, ہم نے اسے قبول نہ کیا. کلام مقدس کا ایک اور حوالہ اور وہ بھی اس بات میں اظہار کرتا ہے کہ یسوع مسیح ناصری ہمارے درمیان رہا. یوحنا رسول کا پہلا خط اور اس کے پہلے ہی باب کی پہلی 2 آیات میں ہے, اور اس زندگی کے کلام کی بابت جو ابتدا سے تھی, جسے ہم نے سنا, اپنی آنکھوں سے دیکھا, بلکہ غور سے دیکھا اور اپنے ہاتھوں سے چھوا. اگر وہ ہمارے درمیان نہیں ہے, وہ ایمانویل ہو کر یا ایمانویل جو ہے وہ ہمارے لیے نہیں ہے, تو پھر ہمارے باوجداد نے, ارلی چرچ فادرز نے, اس کے شاگردوں نے اس سے کیسے آبزرو کر لیا اور اتنی کلیئرٹی کے ساتھ لکھا. یہ کوئی خواب نہیں دیکھ رہا رسول, یہ کوئی نبوت نہیں کر رہا, وہ سادہ زبان میں دنیا کو بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ اس زندگی کے کلام کی بابت جو ابتدا سے تھی, انسان کی ابتدا سے, ازل سے تھی, جسے ہم نے سنا, اپنی آنکھوں سے دیکھا. پہلے ہم سنا کرتے تھے, پھر دنیا نے اسے دیکھا, بلکہ غور سے دیکھا. اب وہ اپنی بابت بات کر رہا ہے, عام لوگوں نے اسے دیکھا, پھر وہ رسول اپنی بابت بات کر رہا ہے. ہم نے پھر اسے غور سے دیکھا, آبزرو کیا, آبزرو کرنے کے بعد ہم نے اسے چھو کر جو ہے اس بات کی گواہی دے دی کہ یہ وہی کلمہ ہے جس کی بابت لکھا ہے کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنیں گی اور اس کا نام جو ہے وہ ایمانویل رکھیں گے. یعنی خدا ہمارے درمیان, خدا انسانوں کے ساتھ, اس کا خیمہ آدمیوں کے ساتھ. وہ اس وقت میں جب وہ تجسم اختیار کر کے آیا تو بھی ایمانویل ہوا,
और आइंदा जमानों में जब वो इंसानों के साथ होगा, जब उसका खैमा आदमियों के दरमियान होगा, तो दुनिया उसे इमानुएल के तौर पर जो है वो जान जाएगी कि उस नबूवत की किताब का, कलाम का समझा जाना, उसको जो है इमानुएल के तौर पर जानना जो है उस वक्त दुनिया ने ना जाना, पर एक वक्त आएगा उससे पूरे तौर पर पहचान जाएगी कि इमानुएल जो है यानी खुदा हमारे साथ किस तरह रहता है। यकीन जानिए, नबूवत की किताब में जब उसको इमानुएल पुकारा गया है तो उसका मतलब है खुदा हमारे दरमियान, हमारे साथ, हमारे आगे पीछे। बनी इस्राएल ने उसे धुएं के सतून में, बादल के सतून में उसे महसूस तो किया, पर उसे अपने दरमियान जो है वो हमेशा ही डाउटफुल रहे कि पता नहीं खुदा कहां चला गया है। खुदा की सिफतों के सबब से, उसके बर्ताव के सबब से, उसके व्यवहार के सबब से दुनिया ने उसे नाम देती रही, लेकिन उसने जो नाम दिया मुजस्सम कलाम को, अपना नाम, वो यीशु नाम दिया, ताकि सारी दुनिया इस बात को जान जाए कि यीशु मसीह ही खुदावंद है, जिसे अबदियत का बाप कहा जाता है, फादर ऑफ एटर्निटी, जिसमें से अबदियत निकलती है। इमानुएल, खुदा हमारे साथ। मैंने पहले जैसे जिक्र किया, नबूवत की किताबों में जो है वो नंबर्स, डिजिट्स, इलामात, कैरेक्टर की बातें होती हैं, और इस एग्जाम्पल को मैं कोट करना चाहूंगा। नबूवत की जुबान में जिसको हम मुखालिफ मसीह कहते हैं, जिसे हम हैवान कहते हैं, जिसे हम 666 कहते हैं, किसी बंदे का नाम नहीं है, क्योंकि ये नबूवत की बातें हैं। उसके कामों का जिक्र है कि वो मुखालफत करेगा, मुकद्दसों के खिलाफ उठेगा, वो इज़ार सानी जो है उसके सबब से होगी, वो कत्ल करेगा, अपनी छाप देगा और दुनिया को ज़ेर करेगा। अलामात हैं, उसका कैरेक्टर है, उसकी जो है वो अदद है, उसको हैवान के नाम से, उसको छोटे सींग के जो है वो अलामत के सबब से, उसे मुखालिफ मसीह के जो है वो नाम से भी पुकार, ये टाइटल है मुखालिफ मसीह, पर कोई खास पर्टिकुलर नाम नहीं है कि नबूवत की किताब में कोई शख्स जो है वो आइडेंटिफाई कर लिया गया है। नबूवत की किताब उसे इमानुएल कहती है, नबूवत की जुबान कहती है कि खुदा हमारे दरमियान होगा, खुदा हमारे दरमियान रहेगा, खुदा हमारे दरमियान रहा, क्योंकि गॉस्पल्स इस बात का इजहार करती हैं। मुकद्दसा मरियम और यूसुफ इस बात का जो है वो बहुत बड़ा सबूत है। शागिर्द जो है इस बात को लिखते हैं, शागिर्दों की नुमाइंदगी करते हुए यूहन्ना ने लिखा कि हमने उससे छू कर महसूस किया कि खुदा ही हमारे दरमियान रहा है, और फिर जब बादशाही होगी तो खुदा का खैमा आदमियों के दरमियान होगा। इमानुएल यानी खुदा हमारे साथ। यीशु नाम क्यों, इमानुएल क्यों नहीं? उसकी वजह यह है क्योंकि यह नबूवती नाम है, ये लिटरल नाम नहीं है, ये सादा जुबान का नाम नहीं है जो लेटेस्ट वर्जन दिया गया फरिश्ते की मार्फत, वो यीशु नाम है। इसलिए कभी कंफ्यूज ना हो कि इमानुएल में और यीशु नाम में फर्क क्या है। खुदा हमारे साथ। आज भी हम अपने खानदानों में, अपनी इबादत में, इस जगह पर हम इस वक्त कहते हैं इमानुएल यानी खुदा हमारे दरमियान मौजूद है, अपनी हजूरी के सबब से, प्रेजेंस के सबब से। खुदावंद आप सबको और मुझे भी इस कलाम के वसीला से बरकत बख्शे। आइए दुआ करते हैं। खुदावंद रब्बुल अफ़वाज, आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, हम तेरी तारीफ करते हैं। यीशु मसीह नासरी में होकर हम तेरे शुक्रगुजार हैं कि खुदावंद तू इमानुएल आज इस वक्त इस घड़ी हमारी कलीसियाओं में, हमारे खानदानों में सुनते कानों के साथ मौजूद है कि गॉड इज विद अस। गॉड द इमानुएल हमारे साथ मौजूद है। खुदा हम तेरे शुक्रगुजार हैं इस कशफ के लिए, इस मुकाशफा के लिए, इस भेद से पर्दा उठाने के लिए। खुदा हम तेरे शुक्रगुजार हैं। अगरचे कि ये इब्तदाई बातें हैं, हमें फजल बख्श दे, हम कमाल की तरफ बढ़े। तेरा शुक्र हो सुनने वाले बहन भाइयों पर, एक एक जिंदगी पर, खानदानों पर। खुदा तेरा हाथ बड़ा रहे। तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो, हर वो जिंदगी जो इस कलाम को सुनती है उस पर तेरी कुदरत जाहिर हो। इमानुएल उसके साथ हो ले। खुदा तौबा करने का फजल बख्श दे ताकि हर जिंदगी जाने कि तू ही खुदावंद है जिसके सामने हर एक घुटना झुकेगा, हर एक जुबान इकरार करेगी कि यीशु मसीह ही खुदावंद है।
ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تیری تعریف کرتے ہیں، ہمیں بڑی برکت بخش، یسوع ناصری کے نام میں، آمین۔